हेलो फ्रेंड्स। तो आज का जो टॉपिक है वीडियो का वो है कम्युनिटी एम्प्लॉयमेंट सर्विसेज पे। अब ये कम्युनिटी एम्प्लॉयमेंट सर्विस क्या चीज़ है मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी। ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत से न्यू कमर्स को इसके बारे में पता नहीं होता है और मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है कम्युनिटी एम्प्लॉयमेंट सर्विस के साथ, तो इस वजह से मैं चाहती हूँ कि आप सबके साथ ये शेयर करूँ। और हो सकता है ये बातें आपको ऑलरेडी पता हों लेकिन बहुत से लोगों को इसकी अवेयरनेस नहीं है, तो आई थॉट इट्स बेस्ट कि मैं इस चीज़ के बारे में सब लोगों को बताऊं और बेनिफिट भी बताऊं कि क्या बेनिफिट है टू एक्सेस अ कम्युनिटी एम्प्लॉयमेंट सर्विस। तो आइए देखते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि ये समझना ज़रूरी है कि कम्युनिटी एम्प्लॉयमेंट सर्विस है क्या चीज़। तो एज द नेम सजेस्ट कम्युनिटी एम्प्लॉयमेंट सर्विस ये एक तरह की आप कह सकते हैं एम्प्लॉयमेंट एजेंसी है जो गवर्नमेंट फंडेड है, यानी गवर्नमेंट जो है कनाडा की वो इन एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज को फंड करती है। और उसका रीज़न ये है कि हर साल कनाडा बहुत सारे इमिग्रेंट्स लेता है, तो वो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है टू मेक श्योर कि ये सारे लोग जो कनाडा आ रहे हैं इनको जॉब भी मिले। तो इस वजह से उन्होंने ये एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज बनाई हैं जिसको वो कम्युनिटी एम्प्लॉयमेंट सर्विस कहते हैं। और नए इमिग्रेंट्स और न्यू कमर्स उनको वो इनकरेज करते हैं कि वो इन एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज के पास जाएं और इनकी सर्विसेज को एक्सेस करें। अब उससे ये होता है कि ये सर्विसेज जो आप एक्सेस करते हैं वो आपको हेल्प करती हैं इन ऑर्डर टू फाइंड अ जॉब इन कनाडा। और ना सिर्फ जॉब बल्कि आपको वो नेटवर्किंग में हेल्प करती हैं, आपके ओवरऑल आपकी जो कह सकते हैं आप स्किल सेट है उसको वो इम्प्रूव करती हैं, आपके प्रोफेशनल स्किल्स को इम्प्रूव करती हैं, सॉफ्ट स्किल्स को इम्प्रूव करती हैं। तो ये सारी चीज़ें वो आपको प्रोवाइड करते हैं और सबसे अच्छी बात ये है कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। अब ये फ्री ऑफ कॉस्ट इस वजह से है, इसको आप ऐसे समझे ये हेड हंटर्स हैं या एक रिक्रूटमेंट एजेंसी है, बट ये गवर्नमेंट फंडेड है। और गवर्नमेंट फंडेड है इस वजह से ये फ्री है बिकॉज ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि न्यू कमर्स को जॉब प्रोवाइड करना उनकी जिम्मेदारी है, तो इस वजह से वो ये सर्विस उन्होंने फ्री रखी है। अब कम्युनिटी एम्प्लॉयमेंट सर्विस बहुत सारे टाइप्स की हैं, डिफरेंट नामों से ये जो है वो अवेलेबल हैं ऑल अक्रॉस ऑन्टेरियो। बहुत से कॉलेजेस हैं जो कि ये प्रोवाइड करते हैं, जैसे मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस जो है वो शेरिडन कम्युनिटी एम्प्लॉयमेंट सर्विस से है। मैंने उनको अप्रोच किया था, उन्होंने मुझे हेल्प की इन ऑर्डर टू फाइंड माई फर्स्ट जॉब। और शेरिडन कम्युनिटी एम्प्लॉयमेंट सर्विस जैसे एज द नेम सजेस्ट ये शेरिडन कॉलेज की एम्प्लॉयमेंट सर्विस है जो वो अपने स्टूडेंट्स को भी एज अ प्लेसमेंट सर्विस प्रोवाइड करते हैं, बट वो इट्स ओपन टू ऑल न्यू इमिग्रेंट्स एज वेल। इसी तरह हम्बर कॉलेज की भी है और इसी तरह वो डिफरेंट जो आपके रीजन्स हैं जैसे कि जो GTA डिवाइडेड है, पील रीजन के पास एक एम्प्लॉयमेंट सर्विस है, डरहम के पास है, हॉल्टन के पास है। तो ये सब इनके पास एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज हैं जो कि गवर्नमेंट फंडेड हैं और आपको न्यू कमर्स को हेल्प करती हैं इन ऑर्डर टू फाइंड अ जॉब। अब हम देखते हैं कि ये प्रोसेस होता कैसे, तो लेट्स सी। तो सबसे पहले तो आपने ये आइडेंटिफाई करना है कि आपके घर के पास या जहाँ भी आप रह रहे हैं उसके आसपास कौन सी एम्प्लॉयमेंट एजेंसी है, या अगर आपको किसी ने रेफरल किया है, आपको बताया पर्सनल एक्सपीरियंस से कि ये एम्प्लॉयमेंट एजेंसी अच्छी है, तो प्लीज़ डू रीच आउट टू देम। तो होता क्या है जब आप उनको रीच आउट करते हैं तो ये कुछ लोग हैं जो उस एम्प्लॉयमेंट एजेंसी में गवर्नमेंट ऑफिशियल्स काम कर रहे होते हैं, वो आपसे आपका एक फॉर्म फिल करवाते हैं आपसे, जिस फॉर्म में आप अपनी सारी डिटेल्स प्रोवाइड करते हैं और आप उन्हें अपना सिन नंबर भी देते हैं। अब अक्सर आपने देखा होगा कि लोग आपको कहते हैं सिन नंबर किसी से भी शेयर नहीं करना चाहिए बिकॉज इट्स अ वेरी प्राइवेट एंड कॉन्फिडेंशियल नंबर एंड डॉक्यूमेंट, मगर सिन जो है वो आप इन एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज को प्रोवाइड कर सकते हैं और उसका रीज़न ये है, बल्कि करना चाहिए है, उसके बगैर वो आपकी फ़ाइल ओपन नहीं करेंगे। और उसका रीज़न ये है कि उनको फिर गवर्नमेंट फंडिंग देती है, तो जैसे ही आपको जॉब मिल जाती है वो सिन नंबर जो गवर्नमेंट के पास जाता है और गवर्नमेंट को ये फ़ौरन से पता चल जाता है कि आप एम्प्लॉयड हो गए और गवर्नमेंट जो है वो उस एजेंसी को जिसकी हेल्प के थ्रू आप एम्प्लॉय हुए हैं उनको वो फंडिंग प्रोवाइड करती है। तो इसमें उनका अपना भी बहुत इंटरेस्ट है जो एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज हैं, इस वजह से इट्स गुड टू एक्चुअली अप्रोच देम। अब आ जाते हैं कि प्रोसेस क्या है। तो जब आपने फॉर्म फिल आउट कर दिया जिसमें कि सारी डिटेल्स होती हैं, उसके साथ आप अपना रेज्यूमे भी शेयर करते हैं, अपना बैकग्राउंड भी बताते हैं, अपनी फील्ड ऑफ इंटरेस्ट भी बताते हैं। वो आपके फॉर्म को स्टडी करते हैं, उसके बाद वो आपको ऑप्शंस देते हैं। अगर फॉर एग्जांपल आपकी लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी इज़ नॉट अप टू डेट, जैसे कि अगर आपको इंग्लिश में बोलने में दिक्कत है या आपको फ्लुएंसी आपकी इतनी नहीं है, तो वो आपको लैंग्वेज कोर्सेज की भी ट्रेनिंग देते हैं। आई एम नॉट श्योर कि वो फ्रेंच में ट्रेनिंग देते हैं या नहीं, बट आई नो कि इंग्लिश के कोर्सेज होते हैं जिसमें वो आपको बिजनेस इंग्लिश का कोर्स होता है उनके पास जो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, जो आप कर सकते हैं। एंड आई डू रेकमेंड फॉर ऑल दोज पीपल जिनको कि बिजनेस इंग्लिश अपनी इम्प्रूव करने की ज़रूरत है या आप समझते हैं कि आपको हेल्प करेगा, तो प्लीज़ डू चेक इट आउट।
तो उस तरह के उनके पास मल्टीपल कोर्सेज होते हैं जो कि आप साइन अप कर सकते हैं और वो फ्री ऑफ कॉस्ट होते हैं. आपकी फील्ड से रिलेटेड हो सकता है उनके पास जो है वो कुछ वर्कशॉप्स भी हों, बिकॉज आई रिमेंबर एट द टाइम व्हेन आई वाज एट द कम्युनिटी एम्प्लॉयमेंट सर्विस, तो मैंने देखा था कि उनके पास सेल्स फोर्स, जैसे सेल्स में कुछ लोग हैं तो सेल्स की उनके पास वर्कशॉप्स थी. इसी तरह उनके पास जो है वो डिफरेंट और फील्ड्स जो हैं उससे रिलेटेड होती हैं. उनके पास दोनों वाइट कॉलर ब्लू कॉलर दोनों जॉब्स होती हैं. तो अगेन अगर आप फॉर एग्जांपल ऐसे स्किल के साथ आ रहे हैं जो कि फॉर एग्जांपल यू आर इन ट्रेड, जिसे हम कहते हैं यहाँ पे, विच इज़ बेसिकली लाइक वोकेशनल ट्रेड, जैसे फॉर एग्जांपल प्लम्बिंग, कारपेंट्री, या कोई आपका फॉर एग्जांपल कोई भी ऐसा प्रोफेशन रहा है, तो वो आपको उसमें भी ट्रेनिंग देते हैं, उसमें भी वो आपको प्रोवाइड करते हैं असिस्टेंस इन ऑर्डर टू फाइंड अ जॉब. तो अब ये तो हो गई ये वाली बात. अब नेक्स्ट हम आते हैं कि फिर क्या प्रोसेस, नेक्स्ट स्टेप क्या होता है. जब आप फॉर्म फिल कर देते हैं और आप अपना रेज्यूमे उनको दे देते हैं, तो ये उनका ऑफिशियल फिर उसको स्टडी करता है और फिर वो आपके साथ एक अपॉइंटमेंट स्केड्यूल करते हैं और वो आपको प्रोवाइड करते हैं कंसल्टेंट जो कि आपके फाइल पे आपके साथ काम करता है. अब ये जो कंसल्टेंट है ये आपको गाइड करता है आपके बैकग्राउंड के हिसाब से और आपकी फील्ड के हिसाब से, आपके रेज्यूमे पे और आपके कवर लेटर पे आपके साथ काम करता है. वो एक्सटेंसिव उनके सेशंस होते हैं जिसमें आप 1 घंटा, बाजू का 30 मिनट्स, 45 मिनट्स के सेशंस उनके साथ आप रखते हैं कंसल्टेंट के साथ, और वो आपसे बाकायदा सारा आपका इंटरव्यू करते हैं. आपसे पूछते हैं आपका इंटरेस्ट क्या है, आप पहले क्या करते थे, आपने कितने साल कहाँ काम किया है, आप सारी चीज़ें उनसे डिस्कस करते हैं, क्योंकि ये वो आपका एक तरह से समझे आपको आपका केस ले रहे हैं और फिर उस हिसाब से वो आपको हेल्प प्रोवाइड करते हैं. अगर आप उनसे शेयर करते हैं कि आपको फर्दर ट्रेनिंग की ज़रूरत है तो वो आपको एवेन्यूज़ प्रोवाइड करते हैं फॉर दैट. अगर आप उनसे शेयर करते हैं कि आपने अपनी स्किल्स अपग्रेड करनी है तो वो आपको उसके लिए भी चीज़ें बताते हैं. और फॉर एग्जांपल अगर आपने अपनी फर्दर एजुकेशन करनी है तो ये अगेन फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है, लेकिन वो आपको आइडिया ज़रूर दे देंगे या आपको गाइड कर देंगे कि आपको अपनी फील्ड से रिलेटेड फर्दर क्या सर्टिफिकेशंस करनी चाहिए या फर्दर क्या अपने आप को अपग्रेड करने के लिए आपने कोई डिग्री या डिप्लोमा करना चाहिए. अगेन ये फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है. इस पर मैंने एक और वीडियो बनाई है, डू चेक इट आउट. उसका नाम है OSAP, विच इज़ द ऑन्टेरियो स्टूडेंट असिस्टेंस प्रोग्राम. तो वो लोन आप ले सकते हैं अगर फॉर एग्जांपल आप न्यू कमर हैं और अभी आपके पास इतने फंड्स नहीं हैं, तो आप फर्दर एजुकेशन भी कर सकते हैं, फर्दर अपने आप को अपस्किल कर सकते हैं, लेकिन फिर ये आप इस लोन के थ्रू कर सकते हैं, नॉट थ्रू द एम्प्लॉयमेंट एजेंसी. मगर एम्प्लॉयमेंट एजेंसी आपको गाइड ज़रूर कर देगी इस पर. तो ये चीज़ हो गई. तो फिर वो रेज्यूमे और कवर लेटर में आपकी जब हेल्प करते हैं, उससे फिर ये होता है कि जब आप बिल्कुल अपना रेज्यूमे और कवर लेटर फाइन ट्यून कर लेते हैं तो वो फिर आपका रेज्यूमे और कवर लेटर अपने डेटाबेस में रख लेते हैं और उस डेटाबेस में फिर वो उनके पास जॉब्स भी मौजूद होती हैं जो कि सारी कंपनीज इन एम्प्लॉयमेंट एजेंसी से कनेक्टेड होती हैं. तो अगर कंपनीज को कभी भी कोई एम्प्लॉय चाहिए होता है तो वो इनको रीच आउट करती हैं. बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारे बैंक्स जो हैं वो इन एम्प्लॉयमेंट एजेंसीज पे रिलाई करते हैं. सो प्लीज़ डोंट टेक देम लाइटली. तो फिर होता क्या है कि वो आपको आपका ईमेल एड्रेस लेके आपको जो है वो अपने डेटाबेस में डाल लेते हैं और फिर आपको मल्टीपल जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आपकी फील्ड से रिलेटेड आनी शुरू हो जाती हैं और फिर आप उन जॉब्स पे अप्लाई करते हैं और विद द हेल्प ऑफ ऑब्वियसली द एम्प्लॉयमेंट एजेंसी फिर वो आपको इंटरव्यू जो है, अगर उसकी फॉर एग्जांपल आप सिलेक्ट हो जाते हैं, स्क्रीनिंग में इंटरव्यू के लिए आपको कॉल आती है जो कि ये एम्प्लॉयमेंट एजेंसी आपके लिए फैसिलिटेट करती है. और फिर वंस यू गो थ्रू द और एंटर द प्रोसेस ऑफ इंटरव्यूज विद द कंपनी wherever you applied, फिर ये एक तरह से आपका आप समझें कि दैट्स योर फर्स्ट स्टेप इन ऑर्डर टू सिक्योर अ जॉब. तो ये पूरा इनका प्रोसेस होता है. और जैसे कि मैंने बताया, अगर आपकी जॉब लग जाती है लकीली, तो फिर आपका वो जो सिन आपने शुरू में इनको प्रोवाइड किया था वो वहाँ काम आता है कि गवर्नमेंट इनको फंडिंग देती है और आपका फाइल जो है वो इस एम्प्लॉयमेंट एजेंसी के पास फिर क्लोज हो जाता है. तो ये चीज़ है. अब इसके अलावा ये क्या क्या और सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं मैं अभी आपको बताती हूँ. तो होता ये कि ये आपको इंटरव्यू प्रेपरेशन में भी बहुत हेल्प करते हैं. जैसे फॉर एग्जांपल अब आपको इंटरव्यू की कॉल आ गई, आपने जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ एम्प्लॉयमेंट एजेंसी ने आपसे शेयर की थी, लेट्स से आपने उन जॉब अपॉर्चुनिटीज़ पे अप्लाई किया और आपको इंटरव्यू की कॉल आ गई, लेकिन अब यू क्लूलेस कि आपको नहीं समझ आ रहा कि ओ माय गॉड आई हैव एन इंटरव्यू, अब मैं किस तरह से इस इंटरव्यू की तैयारी करूँ या क्या करूँ, क्या चीज़ें हैं जो कि जिनका कि मुझे ख्याल रखना पड़ेगा. तो ये जो कंसल्टेंट जिसके साथ आप काम कर रहे हैं वो आपको इंटरव्यू प्रैक्टिस भी करवाते हैं, इंटरव्यू स्किल्स पे भी आपको हेल्प करते हैं, बल्कि बताते हैं कि आपकी इंडस्ट्री में क्या स्टैंडर्ड्स हैं या क्या चीज़ें हैं जो कि आजकल इन ट्रेंड हैं एंड मार्केट हैं. तो उससे काफ़ी हेल्प हो जाती है बिकॉज दे हेल्प यू इन ऑर्डर टू सिक्योर द जॉब. तो वो आपकी हर तरीके से हेल्प करने की कोशिश करेंगे इन इंटरव्यू प्रेपरेशन एज वेल.
پھر ایک اور جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ امپلائمنٹ ایکسچینج کے ساتھ یا امپلائمنٹ ایجنسی کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہیں کسی بھی کمیونٹی امپلائمنٹ کے ساتھ، تو آپ کو وہ ڈفرینٹ ایونٹس جو کہ نیٹ ورکنگ ایونٹس آل اکراس آنٹیریو ہو رہے ہیں یا جو بھی آپ کے ورک شاپس ہو رہی ہیں، وہ آپ کو اس کے انوائٹس بھی بھیجتے ہیں، اور یہ ایکسکلوسیولی آپ کو آ رہے ہوتے ہیں بیکاز آف یور ایسوسیشن ود دا امپلائمنٹ کمپنی یا امپلائمنٹ ایکسچینج، کیونکہ ان کے پاس ایکسیس ہوتا ہے کہ آل اکراس آنٹیریو کہاں پر کوئی ورک شاپ ہو رہی ہے، یا کہاں پہ کوئی جاب فیئر ہو رہا ہے، یا کہاں پہ کوئی جو ہے وہ ایونٹ ہو رہا ہے، نیٹ ورکنگ ایونٹ، اور یہ ساری چیزیں بہت ضروری ہیں ان آرڈر ٹو سیکیور اے جاب ان کینیڈا۔ تو جب آپ ان نیٹ ورکنگ ایونٹس کو ایکسیس کرتے ہیں، یا آپ جب فار ایگزامپل ان جاب فیئرز میں جاتے ہیں، تو آپ اپنی فردر جو ہے وہ آپ اپنا نیٹ ورک ایکسپینڈ کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ وہاں لوگوں سے ملتے ہیں، ان کو آپ اپنے آپ سے انٹروڈیوس کرواتے ہیں، اور اس طرح سے آپ جو ہے وہ ایک طرح سے یو پٹنگ یور فٹ ان دا ڈور ٹو گیٹ اے جاب ان کینیڈا۔ تو یہ ایک اچھی چیز ہے جو کہ بہت سے لوگوں کو معلوم نہیں ہوتی ہے، یا جن لوگوں کو پتہ ہے امپلائمنٹ ایجنسی کا، وہ یوزلی اس کو ڈس ریگارڈ کر دیتے ہیں یہ کہہ کے کہ یہ تو انٹری لیول پوزیشنس کے لیے ہے، یا یہ زیادہ تر بلو کالر جابز ہیں، یا بہت ساری جابز ایسی ہوتی ہیں جو ہمارے مطلب کی نہیں ہیں۔ یہ بالکل سچ بات ہے کہ دے ول کیپ سینڈنگ یو اے لاٹ آف جابس وچ مے ناٹ بی ریلیونٹ، کمپلیٹلی ریلیونٹ ٹو یو، لیکن اس کا پھر بھی آپ کو بینیفٹ جو مل رہا ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو ایک واسٹ نیٹ ورک کا ایکسیس مل رہا ہے۔ جیسے کہ میں نے کہا، نیٹ ورکنگ ایونٹس میں آپ کو انویٹیشن آتی ہے، آپ کو جاب فیئرس کا پتہ چلتا ہے، تو اس سے آپ کو کہیں نہ کہیں تھوڑی ہیلپ مل رہی ہوتی ہے۔ تو یہ پلیز ڈو کیپ دس ان کنسیڈریشن کہ ان کے پاس جانا اور ان سے ہیلپ لینا از ناٹ گوئنگ ٹو بی یوز لیس فار یو۔ اگر آپ کو ہو سکتا ہے ان کے تھرو جاب نہ بھی ملے، لیکن یہ ہے کہ آپ کو ایٹ لیسٹ آپ کا جو انیشل جو کام ہے ٹو اپ گریڈ یور ریزومے، ٹو اپ گریڈ یور اسکلز، ٹو اپ گریڈ یور کور لیٹر، وہ ساری چیزیں آپ ایٹ لیسٹ کر سکتے ہیں ان کے تھرو۔ تو جیسے کہ میں نے بتایا کہ ایکسیس ٹو ریسورسز، یعنی ان کے پاس کافی سارے ریسورسز ہوتے ہیں۔ جیسے فار ایگزامپل آپ جا کے پرنٹر اگر آپ کے پاس ابھی نہیں ہے، آپ نیو کمر ہیں، ابھی آپ آ کے سیٹل ہوئے ہیں، یا آپ کسی رینٹل اکوموڈیشن میں ہیں جہاں پہ آپ کے پاس ابھی یہ ساری چیزیں موجود نہیں ہیں، تو یہ آپ کے پاس ایزیلی آپ ایکسیس کر سکتے ہیں فری آف کاسٹ۔ ان کے پاس پرنٹر بھی سیٹ اپ ہوتا ہے، ان کے پاس ورک اسٹیشنز ہوتے ہیں جہاں پہ جا کے آپ بیٹھ کر آرام سے جابس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، پرنٹر ایکسیس کر سکتے ہیں، آپ کورسز لے سکتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے کہا، کچھ کورسز ان کے پاس بالکل فری آف کاسٹ ہوتے ہیں، لینگویج پروفیشنسی کورسز ہیں جو کہ بالکل فری آف کاسٹ ہیں، اور اس کے علاوہ جیسے کہا میں نے کہ جاب فیئرز ہیں یا ٹریڈ فیئرز ہیں، اس میں آپ کو ایکسیس مل جاتا ہے، اور یہ پھر جو ہے وہ آپ کے لیے ایک طرح سے ناٹ جسٹ ان دا سیک آف نیٹ ورکنگ، بلکہ ان ٹرمز آف ایکسیس ٹو دیز ریسورسز فری آف کاسٹ از اے بگ پلس ان مائی اوپینین۔ تو پلیز ڈو چیک دیم آؤٹ۔ اچھا، اس کے بعد میں یہ بتاتی چلوں کہ بہت سے لوگوں نے مجھ سے یہ سوال کیا تھا کہ یہ کیا صرف انٹری لیول پوزیشنس کے لیے یا ایسوسیٹ لیول پوزیشنس کے لیے اچھا ہے؟ تو کمیونٹی امپلائمنٹ سروس جو ہے وہ دو طرح سے آپریٹ کرتی ہے، اور میں جیسے کہ میں نے کہا کہ میں آپ سے وہ سارے ریسورسز اپنی چیٹ کے جو ویڈیو کی جو اسکرپٹ ہے اس میں شیئر کر لوں گی تاکہ آپ ایکسیس کر سکیں، لیکن میں یہ بتاتی چلوں کہ جو مڈ کریئر یا سینئر پروفیشنلز ہیں، ایون دے نیڈ ٹو ایکسیس دا امپلائمنٹ سروسز، اور ان کا جو آپ کہیں جو میتھڈالوجی ہے ان کی، وہ سلائٹلی ڈفرینٹ ہوتی ہے، کیونکہ جو کنسلٹنٹ ہے آپ کو ملے گا وہ آئیڈینٹیفائی کر لیتے ہیں بائی لوکنگ ایٹ یور ریزومے اینڈ بائی لوکنگ ایٹ یور ایکسپیرینس کہ آپ کے پاس آپ کا بیک گراؤنڈ جو ہے، آپ کے پاس فار ایگزامپل ملٹیپل ایئرس کا ایکسپیرینس ہے، اور آپ نے ایک سینئر لیول پوزیشن سے آپ ابھی آئے ہیں اور آپ سینئر لیول پوزیشنز ہی ڈھونڈ رہے ہیں، تو وہ پھر آپ کو ایک مینٹور اسائن کرتے ہیں۔ اب یہ ایک بالکل الگ پروسیس ہے۔ مینٹور جو ہے وہ ہر ایک کو ایکسیس اس کا نہیں ملتا ہے، یہ صرف ان لوگوں کو ملتا ہے جو کہ مڈ کریئر یا سینئر پروفیشنلز ہیں۔ تو مینٹورشپ کا جو پروسیس ہے وہ اس طرح سے ہے کہ آپ کو ایک کنسلٹنٹ پہلے انٹرویو کرتا ہے، آپ کے اسکل سیٹ دیکھتا ہے، آپ کا ریزومے دیکھتا ہے، اس کے بیسس پہ وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ ویدر یو نیڈ اے مینٹور اور ناٹ۔ اگر ہو سکتا ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ آپ بغیر مینٹور کے جو ہے وہ سروسز ان کی ایکسیس کر سکتے ہیں، تو وہ آپ کو پھر مینٹور پرووائڈ نہیں کریں گے۔ لیکن مینٹور جو ہے وہ ایک، اب میں ایکسپلین کر دوں کہ مینٹور ہوتا کیا ہے۔ سو دس از اے پرسن ہو از سٹنگ آؤٹ سائڈ آف دا امپلائمنٹ ایکسچینج، ہو از ایسوسیٹیڈ with the employment company but is like a regular professional like myself۔ تو جیسے for example آج میں I'm working in the Canadian workforce، اور میں let's say کسی ایک I'm a director of sales یا I am head of IT، تو میں جو ہوں وہ اپنے آپ کو for example میں نے volunteer کیا ہے کہ میں mentor کر سکتی ہوں ان لوگوں کو، نیو کمرس کو جو کہ ابھی اس employment ایجنسی کے پاس آ رہے ہیں، تو میں اپنا انٹرسٹ شیئر کر لیتی ہوں امپلائمنٹ ایجنسی سے، اور امپلائمنٹ ایجنسی مجھے اپنے ڈیٹا بیس میں ایز اے مینٹور رکھ لیتی ہے۔
اب ہوتا کیا ہے کہ جب آپ مینٹورشپ کے لیے اپلائی کرتے ہیں ود دس امپلائمنٹ ایکسچینج آفٹر کوالیفائنگ یو ایز سم ون ریکوائرنگ اے مینٹور، وہ آپ کا ریزیومے اس ڈیٹا بیس میں ڈال دیتے ہیں جہاں پہ سارے مینٹورس اس ڈیٹا بیس کو ایکسیس کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر وہ دیکھتے ہیں بیسس دیئر اون ایکسپیرئنس کہ کوئی بندہ ان کے ایکسپیرئنس کو میچ کرتا ہوا یا ان کے بیک گراؤنڈ سے یا ان کی فیلڈ سے ریلیٹڈ جو بھی ہے اس کو وہ پک کرتے ہیں. تو اگین میں آپ کو ایگزامپل دیتی چلوں. فار ایگزامپل میں ہیڈ آف آئی ٹی ہوں ان XYZ کمپنی، اور میں مینٹور بھی ہوں، اور میں نے جو ہے وہ اس امپلائمنٹ ایجنسی کو بتایا ہوا ہے کہ آئی وڈ بی ولنگ ٹو ٹیک سمبڈی ان مائی مینٹورشپ. تو میں اس ڈیٹا بیس کو ایکسیس کر رہی ہوں جو کہ ریزیومیز جو کہ سارے امپلائمنٹ ایجنسی کے پاس موجود ہیں فار مینٹورشپ. اب اس میں فار ایگزامپل مجھے کوئی ایک ریزیومے نظر آتا ہے آف سم ون ہوز اے نیو کمر اینڈ ہوز بیسکلی لوکنگ فار اے مینٹور ہو ہیز بین ان اے سینئر مینیجر یا a little bit higher position prior to coming to Canada in the field of IT. تو اب میں نے دیکھا کہ this person is in IT اور میں بھی IT میں ہوں، تو میں اس بندے کو یا اس پرسن کو I can guide this person, right؟ تو میں ان کو جو ہے وہ امپلائمنٹ ایجنسی کو اپروچ کر کے یہ بتا دوں گی کہ this is the resume I'm picking. And then what happens is کہ امپلائمنٹ ایجنسی پھر آپ کو ریچ آؤٹ کرے گی جس کا کہ وہ ریزیومے ہے، اور بتائے گی کہ آپ کا ریزیومے پک ہو گیا ہے اور ہمیں آپ کا مینٹور مل گیا ہے، and this mentor and the person will be connected together. تو آپ کنسلٹنٹ پیچھے ہٹ جاتا ہے اور وہ مینٹور کو جو کہ انڈسٹری سے ایسوسیٹڈ ہے آئی ٹی فیلڈ سے، وہ آپ کو اب گائیڈنس دے گا، آپ کے ساتھ سیشنز رکھے گا. اکثر یہ آن پریمیسز ہوتے ہیں، یعنی کہ the mentor will come to the employment agency and work with you face to face. اکثر یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ سے آؤٹ سائڈ آف دا امپلائمنٹ ایجنسی آپ سے جو ہے وہ رکھتے ہیں 1-to-1، ڈپینڈنگ کہ آپ کی کیا پریفرنس ہے، ان کی کیا اویلیبلٹی ہے، ان کی کیا کنوینئنس ہے، یہ آپس میں آپ ڈیسائڈ کرتے ہیں. اب پرائر ٹو کووڈ تو چیزیں ڈفرینٹ تھیں، آفٹر کووڈ اب یہ ہو گیا ہے کہ لوگ ورچولی بھی بہت زیادہ جو ہے وہ ملتے ہیں اور بات چیت کرتے ہیں، تو ورچوئل بھی یہ پاسبل ہے کہ آپ جو ہے وہ تھرو آن لائن ان سے رابطہ کر سکیں. تو وہ مینٹور پھر آپ کے ریزیومے پہ کام کرتا ہے آپ کے ساتھ، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کی فیلڈ میں کیا ٹرینڈز ہیں، ان کی فیلڈ میں کیا جو ہے وہ آج کل مارکیٹ میں، جاب مارکیٹ میں، خاص کر آئی ٹی. فار ایگزامپل آئی ٹی کی تو میں نے ایک ایگزامپل دی ہے، بٹ یہ ساری فیلڈس کے لیے ریلیونٹ ہے کہ فار ایگزامپل آئی ٹی میں آج کل کیا ٹرینڈ ہے، ہائرنگ کیسے ہو رہی ہے، ہائرنگ مینیجرز یا ریکروٹرز کیا دیکھ رہے ہیں، آپ کے ریزیومے میں کیا چیزیں ایسی ہونی چاہیے جو کہ ان ڈیمانڈ ہیں یا جو کہ ریکروٹرز کو فوراً سے پسند آئیں گے، وہ آپ کو پک کر لیں گے. یہ ان کو اس لیے پتہ ہے بیکاز وہ اس فیلڈ سے ایسوسیٹڈ ہے. تو اسی طرح فار ایگزامپل اگر میں سیلز میں ہوں اور میں سیلز میں کسی پوزیشن پہ کسی کمپنی کے ساتھ ہوں اور میں والنٹیئر کر رہی ہوں ایز اے مینٹور ود دس امپلائمنٹ کمپنی، آئی ول پک اے ریزیومے اینڈ لیٹ دیم نو سم ون بلانگنگ ٹو دا سیلز فیلڈ، اور پھر وہ یوزلی مجھے ان کے ساتھ فیس ٹو فیس ٹائم مل جاتا ہے، اینڈ دین آئی کین گائڈ دیم کہ اب وہ اپنے ریزیومے کو، اپنے کور لیٹر کو کیسے ماڈیفائی کریں. اکثر ریزیومے کور لیٹر کے بعد پھر دوسری چیزوں میں بھی وہ آپ کو ہیلپ کرتے ہیں، جیسے کہ فار ایگزامپل وہ آپ کو نیٹ ورکنگ میں ہیلپ کرتے ہیں. وہ اپنے نیٹ ورک میں جتنے اور آئی ٹی پروفیشنلز ہیں، اگر وہ آئی ٹی کے مینٹور ہیں تو وہ آپ کو ان سے کنیکٹ کروا دیں گے، یا فار ایگزامپل اگر وہ سیلز میں ہیں یا مارکیٹنگ میں ہیں یا فائنینس میں ہیں، اکاؤنٹنگ میں ہیں، ڈفرینٹ فیلڈس کے ڈفرینٹ مینٹورز ہیں، اور وہ آپ کو پھر اپنی فیلڈ میں جو لوگ ہیں ان سے کنیکٹ کرواتے ہیں. اور اس کا آپ کو فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کو جاب ڈھونڈ کے نہیں دیں گے، اینڈ اوبویسلی یو کی ناٹ بیگ دیم ٹو فائنڈ یو اے جاب، کیونکہ ان کا کام آپ کو جاب دینا نہیں ہے، ان کا کام صرف آپ کو گائیڈ کرنا ہے. اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایٹ لیسٹ اپنی فیلڈ میں سے کوئی ایک پروفیشنل مل جاتا ہے جو کہ آپ کو یہ بتا دیتا ہے کہ آج کل مارکیٹ میں آپ کی فیلڈ سے ریلیٹڈ کیا ٹرینڈز ہیں. اور اگر آپ اوبویسلی آن ٹاپ آف دوز ٹرینڈز ہیں تو آپ کے لیے جاب سیکیور کرنا کینیڈا میں وڈ بی اے پیس آف کیک، بہت آسان ہوگا. تو یہ پوری جو ہے وہ سینopsis ہے اس مینٹورشپ کا. اور دوسری چیز میں بتاتی چلوں کہ ان کے ساتھ کام کرنے میں آپ کو یہ بھی بینیفٹ ہوتا ہے کہ اکثر مینٹور جس کمپنی میں کام کر رہا ہے، اگر فار ایگزامپل دیر از اے پوزیشن دیٹ کمز اپ، a lot of times اگر آپ کی اتنی اچھی ریلیشن شپ اپنے مینٹور کے ساتھ ہو گئی ہے تو they can recommend you in their own company as well. تو it's a good opportunity to be having a mentor and it's for senior leaders جو بھی مارکیٹ میں اس وقت، جیسے فار ایگزامپل نیو کمرز آئیں کینیڈا میں جو کہ سینئر لیڈرشپ پوزیشنز پہلے رکھ چکے ہیں، یا دے ہیو بین آپ کہہ سکتے ہیں سینئر پروفیشنل تھے یا سینئر مینیجر اپ لیول پہ تھے، تو ان کے لیے یہ ایزی ہو جاتا ہے ٹو سیکیور اے مینٹور. باقی جو ایسوسیٹ اور انٹری لیول پوزیشنس کے لوگ ہیں، ناٹ ٹو سے کہ ان کو مینٹورشپ نہیں ملتی ہے، اٹ آل ڈپینڈس کہ اگر آپ نے اپلائی کرنا ہے فار مینٹورشپ، آپ کو اپنی امپلائمنٹ ایجنسی کو یہ بتانا پڑے گا. کچھ امپلائمنٹ ایجنسیز جو ہیں وہ یہ مینٹورشپ آفر نہیں کرتی ہیں، دین یو ہیو ٹو اپروچ
those employment agencies who basically support this mentorship program, who connect you with people within the industry. जैसे कि मैंने कहा, मैं आपसे वो सारी लिस्ट इस वक्त शेयर कर लूँगी in the script of the chat, तो in the script of the video basically, so please do check it out. اور آئی تھنک دس از پریٹی مچ ایٹ، میں نے سب پریٹی مچ کور کر لیا. اگر آپ کو کوئی کویشچن ہو ریگارڈنگ دس ہول امپلائمنٹ کمیونٹی امپلائمنٹ سروس یا امپلائمنٹ ایکسچینج، جو بھی میں نے آپ سے اس وقت باتیں کی ہیں، اس سے اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے یا آپ چاہتے ہیں کہ میں کسی اور ٹاپک پہ ویڈیو بناؤں ریلیٹڈ ٹو دس، تو پلیز ڈو لیٹ می نو. پلیز ڈو ناٹ فرگیٹ ٹو لائک اینڈ سبسکرائب، کیونکہ اس چینل پہ میں ساری وہ انفارمیشن آپ سے شیئر کرتی ہوں جو کہ سیٹلمنٹ میں ان کینیڈا آپ کو ہیلپ کرتا ہے. اور اس میں ہم ویریس ٹاپکس ریلیٹڈ ٹو دا جاب مارکیٹ، ریلیٹڈ ٹو پرسنل آپ کی جو فائنینس ہے، یا پرسنل آپ کا ہاؤس ہولڈ، ریزنگ کڈز، اسکولز، لیونگ ان کینیڈا ایریاز، ڈفرینٹ ہم نے اس میں ٹاپکس کور کیے ہیں. تو پلیز ڈو لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ پریس دا بیل آئکن، تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ جب بھی ہم نیا کوئی کانٹینٹ پروڈیوس کریں تو آپ کو فوراً اس کی نوٹیفیکیشن آ جائے. ٹھیک ہے، تو پلیز اپنا خیال رکھیے گا. انٹل نیکسٹ ٹائم، تھینک یو.